बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खान साहब ने सिर्फ कल इतना कहा कि वो लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं और लॉन्ग मार्च की तारीख का वो ऐलान जुमे के दिन करेंगे, लेकिन अभी जुमे का दिन दूर है और हुकूमत के अंदर से पहली बार इलेक्शन की आवाज आ गई है, जो खान साहब की कामयाबी है। खान साहब चाहते भी इलेक्शन ही है, लेकिन खान साहब कह रहे हैं इसका नजर नहीं आएगा। ये आज की सबसे बड़ी खबर है। और उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पूरी कौम को फैसला नहीं सुनाया, लेकिन एक मखसूस चैनल को फैसला जारी कर दिया है और उस फैसले के जरिए अपनी क्या गलती छुपाने की कोशिश कर रहे हैं और बात उसके बावजूद नहीं बन रही। और जंग और जियो न्यूज की एक और जो 2 नंबरी है वो पकड़ी गई है। और फिर खास बात यह है कि इस बार एक और जो इमरान खान के भांजे हसन नियाजी ने जो काम किया है, लॉन्ग मार्च का रुख इस्लामाबाद की बजाय इमरान खान कहां लेके जाने वाले हैं, ये सबसे ज्यादा बात इंपॉर्टेंट है। और फिर चीफ जस्टिस को लेके, जजेस को लेके जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कुछ ऐसी बातें की हैं। इमरान खान के मुखालिफिन यानी नून लीग वाले खुशी के इतना नजर आ रहे हैं कि उनको आखिर इस पूरी तकरीर के दौरान क्या कुछ नजर आया। मैं आपको सारी बातें बताने से पहले आपको ये बताना चाहता हूं कि अब तक कौम इंतजार कर रही है कि जिस फैसले के जरिए आपने इमरान खान को डिस्क्वालीफाई किया है, आखिर उस फैसले के अंदर कुछ फैक्ट्स होंगे, कुछ आपके दलाइल होंगे, कुछ आपने वजूहात बयान की होंगी कि इसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं और इमरान खान को डिस्क्वालीफाई होना चाहिए। अच्छा, ये फैसला आपने जुमे के रोज फैसला सुनाया 2 बजे और आज इतवार का दिन है, यानी जुमा गुजर गया, शाम तक फैसला नहीं आया। हफ्ते का पूरा दिन हम इंतजार करते रहे, रात भी गुजर गई, फैसला नहीं आया। अब इतवार है और इतवार के दिन तक, इस लम्हे तक ये फैसला नहीं आया। कौम को कम से कम जिसमें तमाम अरकान के दस्तखत हों, ना फैसला आया है, ना पंजाब के भरवाना साहब जो मेंबर हैं वो कहीं नजर आ रहे हैं। अब इस सारी सूरत हाल के दौरान एक और वारदात डाली गई है। 36 सफात के ऊपर मुश्तमिल फैसला बगैर दस्तखत के एक मखसूस चैनल को, जो गवर्नमेंट का, जो नून लीग का, जो इस पूरे एजेंडे का एक पार्ट है, जियो न्यूज, उसके जरिए लीक किया गया है। और वो कह रहे हैं कि हमने ये फैसला हासिल कर लिया। और उसके अंदर वो क्या बता रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये दलील देने की कोशिश कर रहा है कि हम किसी भी सियासतदान को, किसी भी मेंबर को डिस्क्वालीफाई करने का इख्तियार रखते हैं और उसकी बुनियाद के ऊपर ही हमने ये डिस्क्वालीफाई किया। अब असल बात यह है, डिबेट यह है, जो सुप्रीम कोर्ट खुद कह चुकी है, सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा जजेस कह चुके हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अदालत नहीं है। अब इस दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में से इत्तेजाज एहसन साहब ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक इंतजामी इदारा है, एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशन है, वो इस तरह का अदालत का स्टेटस हासिल नहीं कर सकता। लेकिन वो बजिद हैं और वो जियो न्यूज के ऊपर ही बजिद हैं कि हम ये कर सकते हैं, लेकिन अब ये फैसला आपने नहीं करना। कल ये फैसला सुबह 9:30 बजे चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की अदालत ने करना है कि क्या आप ये काम कर सकते हैं, आप ये काम नहीं कर सकते, ये कल हम देखेंगे। लेकिन मैं आपको एक और बात बताऊं, जंग अखबार और जियो न्यूज से आप अच्छे की तवक्को नहीं रख सकते। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर खबरें देते हैं। लाइक इंसार अब्बासी ने कल ये खबर दी कि हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं और वफूद की सतह पे मुलाकातें भी हो गई हैं। अब मैं आपको बहुत बार ही कहता आया हूं कि इंसार अब्बासी साहब खुद से खबरें नहीं देते, उनको खबरें कहीं से आजकल आती हैं। वो खबरें, मिसाल के तौर पे थोड़ा अरसा पहले इंसार अब्बासी साहब ने हमें बताया था कि वो उनके पास खबर ये है कि एस्टैब्लिशमेंट सॉफ्ट इंटरवेंशन करने जा रही है। अब वही एस्टैब्लिशमेंट कह रही है कि हमारा कोई किरदार नहीं होगा, वो एस्टैब्लिशमेंट कह रही है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं होगा। तो इंसार अब्बासी साहब से पूछा जाना चाहिए कि वो जो आपने सॉफ्ट इंटरवेंशन की बात की थी, वो सारा कुछ वो कहां पे है। तो आपने ये स्टोरी भी वैसे ही फीड की है। उस जंग और जियो न्यूज की मैं खबर आपको सुनाना चाहता हूं कि जंग अखबार ने कल पाकिस्तान के अंदर ये बताया था कि इमरान खान करप्ट साबित, ना अहल करार। ये तमाम एडिशन जो पाकिस्तान के हैं उसकी सुर्खी या हेडलाइन थी। लेकिन उसके साथ जंग लंदन एडिशन के अंदर ये नहीं लिखा हुआ था। वहां पे सिर्फ लिखा हुआ था इमरान खान ना अहल करार। वहां पे इमरान खान करप्ट साबित नहीं हुए, हर जगह पे हो गए सिवाय लंदन एडिशन के। भला क्यों? लंदन एडिशन में आप करते तो खान साहब आपको वहां पे एक डेफेमेशन का नोटिस भेजते और डेफेमेशन के नोटिस के ऊपर आपको मिलियंस ऑफ डॉलर इमरान खान को पे करने पड़ते, क्योंकि पाकिस्तानियों को झूठ बेचा जाता है या चलाया जाता है
یہاں ایجنڈا بیچا جاتا ہے, پراپوگینڈا کیا جاتا ہے, لیکن لندن میں آپ یہ کام نہیں کر سکتے. اب اس ساری سچویشن کے دوران عمران خان نے کیونکہ لانگ مارچ کی بات کی ہے, اور لانگ مارچ کے حوالے سے میں آپ کو ایک خبر دے دوں, خان صاحب نے جمعے کے روز یہ اعلان کرنا ہے کہ وہ کس تاریخ کو اور کہاں پہ لانگ مارچ کرنے والے ہیں, لیکن ایکسپریس نیوز کے رپورٹر نے اس بارے میں پہلے سے ہنٹ دے دیا ہے, اور اس کی تاریخ جو انہوں نے بتائی ہے رضوان احمد غلزئی جو ہیں ان کے مطابق 11ویں مہینے کی 4 تاریخ اہم ہے. یعنی اشاروں کنایوں میں بتایا ہے کہ عمران خان 4 نومبر کو یہ اعلان کرنے جا رہے ہیں, یعنی 28 کو اعلان کریں گے کہ 4 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف لانگ مارچ کرنے جا رہی ہے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لانگ مارچ ہوگا کیا؟ شوکت یوسفزئی کے مطابق جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ بتا چکے ہیں کہ وہ اسلام آباد شاید داخل ہی نہیں ہوں گے. یہ پلان ہوگا کہ آئیں اور آپ بس اسلام آباد کو چاروں جانب سے مفلوج کر دیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اطراف میں حکومتیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں, لیکن عمران خان کے جو بھانجے ہیں وکیل ہیں اور حسان نیازی, انہوں نے کچھ اور بات کر دی ہے. میں آپ کو ان کا ٹویٹ پڑھ کے سنا دیتا ہوں, اور وہ کچھ اور بات کر رہے ہیں. میں پڑھ کے سنا دوں گا, باقی آپ سمجھدار ہیں, اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت گیم چل کیا رہی ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے خان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ رانا ثناءاللہ کو ضرورت نہیں پڑے گی اور جو ان کے ذہن میں پلان ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں ہے. رات 6:15 کے اوپر عمران خان کے بھانجے, یہ امپورٹنٹ ہے کہ کوئی عام تحریک انصاف کا شخص لکھتا تو میں اس کے اوپر زیادہ دھیان نہ دیتا, لکھا ہے انشاءاللہ لانگ مارچ ٹو حاجی صاحب ہاؤس پلیز. اب مجھے آپ کو, یا کیا وہ حاجی صاحب کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں آج کل حاجی صاحب کن کو کہا جاتا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بتا رہے ہیں کہ حاجی صاحب کے گھر کی جانب لانگ مارچ انشاءاللہ. یہ ان کے الفاظ ہیں, انشاءاللہ لانگ مارچ ٹو حاجی صاحب ہاؤس پلیز. اب اس کا کیا مطلب ہے, پاکستان تحریک انصاف یہ کیا کرنے جا رہی ہے, اس کا اندازہ آپ خود سے کر لیں. عمران خان لانگ مارچ کے ذریعے الیکشن کا جو گول ہے وہ اچیو کرنا چاہتے ہیں. اندازہ یہ کریں, ایمل ولی خان جن کا تعلق عوامی نیشنل پارٹی سے ہے, وہ عمران خان کے ہاتھوں 4 میں ہارے ہیں. انہوں نے سلیم صافی کے ساتھ یہ کہہ دیا, دونوں ہی ظاہری بات عمران خان کے مخالفین ہی ہیں, تو سلیم صافی کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی قبل از وقت انتخابات کے لیے تیار ہے, انہیں عمران خان کے مطالبے پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, یعنی وہ الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں. حالانکہ انہوں نے حال ہی میں تمام نشستیں جو عمران خان کے مقابلے میں انہوں نے بلور صاحب والی اور ایمل ولی والی دونوں نشستیں وہ عمران خان سے ہار گئے ہیں, لیکن ان کو داد دینی چاہیے. اس کے باوجود بھی وہ ہمت اور حوصلہ رکھتے ہیں, وہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو یہ خود اندازہ ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ مقبول ہیں. عمران خان کی مقبولیت کے باوجود بھی ان کی رکاوٹیں بھی کم نہیں ہوئی. رات کو ہم نیوز نے ان کا ایک انٹرویو ریکارڈ کیا جو نشر کرنا تھا شفا یوسفزئی کے ساتھ, لیکن ہم ٹی وی کے اوپر ہم نیوز کے اوپر یا ہم ٹی وی کے اوپر انہوں نے اس کو نشر نہیں کیا. ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر اس کو میجر پورشن اس کا انہوں نے سینسر کر دیا, جس کے اوپر تحریک انصاف نے سوشل میڈیا کے اوپر اچھا خاصا رد عمل دیا کہ اگر آپ نے دکھانا نہیں تھا تو آپ کو ریکارڈ کرنے کی کیا ضرورت تھی. اب میں آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے متعلق بتانے سے پہلے صرف آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ شہزاد اکبر جو عمران خان کے ایک زمانے میں احتساب کے مشیر تھے, جن کو بعد میں ہٹا دیا گیا, ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا. لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کل لاہور کے اندر آسمہ جہانگیر صاحبہ کی تعزیت میں جو ریفرنس ہر سال ہوتا ہے, کانفرنس ہوتی ہے, وہاں پہ وہ خطاب کر رہے تھے, اور انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کم و بیش وہی باتیں کی جو عام طور پہ نون لیگ کا نیریٹو ہے, جس میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں نواز شریف نے وہ تنخواہ جو وصول نہیں کی اس کی بنیاد کے اوپر ججمنٹ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وزیر اعظم چونکہ اچھے مسلمان نہیں رہے تو ہم آپ کو ڈسکوالیفائی کرتے ہیں. اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے جی آئی ٹی کے حوالے سے بھی بات کی, اور پھر یہ ساری باتیں کرنے کے بعد لگ یہ رہا تھا کہ انہوں نے ایک اور بات کی کہ آپ جج اور جرنیل کا نام لے کے تنقید کریں. پھر انہوں نے کچھ بلیک لسٹ ججز کے جرنیلوں کے نام بتائے اور کہا کہ آپ اداروں کے اوپر, ملٹری کے اوپر اور جوڈیشری کے اوپر نہ کیا کریں, نام لیا کریں. لیکن جج صاحب مسئلہ یہ ہے کہ نام لیتے ہیں, نام لیا جس میں آپ اعظم سواتی کو دیکھ لیجئے تو پھر مقدمے ہو جاتے ہیں, پھر ان کے بہت کچھ ہوتا ہے, اور پھر آپ جو معزز جج صاحبان ہیں جو یہ کہتے ہیں وہ انصاف بھی فراہم نہیں کر پاتے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.